बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, मैं हूं सुहेल खान। नाज़रीन, आज 6 सितंबर का तारीख़ी दिन है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तारीख़ी फ़ैसला सुनाया है, जिसके तहत 50 करोड़ से कम करप्शन करने वाले लोगों को इस मुल्क में कुछ नहीं कहा जाएगा। और ये आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक तारीख़ी फ़ैसला आज उन्होंने सुनाया है। और इस फ़ैसले के तहत अब आज के 6 सितंबर को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक तारीख़ी और यादगार दिन बना दिया है। ये फ़ैसला क्या है? ये फ़ैसला और इस फ़ैसले से साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को क्या फ़ायदा मिलेगा और किस तरह वो जेल से बहुत जल्दी बाहर आ जाएंगे, ये इस प्रोग्राम में आपके साथ तफसील से बात करनी है। लेकिन नए देखने वाले नाजरीन से मेरी खुसूसी दरख्वास्त है कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं, ताकि आपको हमारी वीडियोस जो है बर वक्त मिले और आपको इन्फॉर्मेशन मिले। तो आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 5 रुकनी लार्जर बेंच, जिसको हेड कर रहे थे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा, ने वफाकी हुकूमत और 3 सूबाई हुकूमतों की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के 2023 के फैसले के ख़िलाफ़ जो इंट्रा कोर्ट अपीलें फ़ाइल की थी, यानी नैब कवानीन में जो तरामीम किए थे PDM की सरकार ने 2022 में, उसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने एक पिटीशन दायर की थी और उस नैब कवानीन में जो तरामीम की गई थी उसको चैलेंज किया गया था। इमरान खान का कहना था कि ये इन्होंने जो ये कानून साजी की है, ये अपने आप को बचाने के लिए, अपने करप्शन के केसेस को बचाने के लिए कानून साजी की है। तो लिहाजा इमरान खान ने इसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया था और 15 सितंबर 2023 को सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच, जिसको हेड कर रहे थे चीफ जस्टिस साहब, उस वक्त के चीफ जस्टिस जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस इजाजुल एहसन और जस्टिस सईद मंसूर अली शाह साहब ने फिर फैसला सुनाया था और 3-1 के तनासब से, और उन्होंने नैब कवानीन में जितने भी तरामीम की गए थे और जो इमरान खान ने उसको चैलेंज किया गया था, उसको बाकायदा तौर पर कलअदम करार दिया था। और उस फैसले में ये बताया गया था, नैब को बाकायदा तौर पर हिदायत जारी की थी कि जितने भी करप्शन के केसेस इस नैब कवानीन में जो तरामीम की गई थी, उसकी रूह से जो करप्शन के जो केसेस ख़त्म किए गए थे उसको दोबारा बहाल किया उन अदालत के फैसले ने। और नैब को बाकायदा तौर पर यह हिदायत जारी की थी कि वो उन तमाम केसों को बहाल करके उनको मुतालिका फोरम में सुना जाए और आइन और कानून के मुताबिक जो है उस पर फैसला करें। अब ये नैब कवानीन में जो तरामीम की थी PDM की हुकूमत ने, वो थी क्या? उनमें 2 ख़ास बातें आपके सामने शेयर करता हूँ। एक तो ये था कि अगर कोई शख्स 50 करोड़ से कम कोई करप्शन करता है तो लिहाजा उसको कोई आईनी या कानूनी शिकंजे में कोई नहीं ला सकता, नैब उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर सकती। दूसरी जो अहम तरमीम की गई थी वो ये थी कि अगर कोई वफाकी हुकूमत या वफाकी काबीना कोई भी फैसला करती है तो उस फैसले के खिलाफ नैब जो है कोई भी इकदाम नहीं कर सकती। ये 2 बड़ी अहम कवानीन में जो तरामीम की गई थी PDM की सरकार ने सिर्फ़ और सिर्फ अपने करप्शन के केसेस बचाने के लिए, उस पर फिर इमरान खान ने इसको चैलेंज किया था और फिर 15 सितंबर को अदालत ने ये फैसला दिया था, जिसके खिलाफ फिर वफाकी हुकूमत और कुछ 3 सूबाई हुकूमतें उन्होंने इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में इंट्रा कोर्ट अपीलें फ़ाइल की थी। और उसमें ये कहा गया था कि सुप्रीम कोर्ट ने ये जजमेंट जो है ये सही नहीं दिया है। तो फिर उसके बाद 5 रुकनी लार्जर बेंच ने, जिसको हेड कर रहे थे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा, उन्होंने इसको बड़ा तफसील से 3-4 महीने के लिए सुना। और उसके बाद फिर 6 जून को, यानी गुज़िश्ता ये जो जून का महीना है, उसमें इस फैसले को इस पर जो है फैसला महफूज किया गया था। और आज उसी 5 रुकनी लार्जर बेंच ने उसी सुप्रीम कोर्ट के जो फैसले के ख़िलाफ़ जो अपीलें जो फ़ाइल की थी, वो इंट्रा कोर्ट अपीलें, वो उनको एक्सेप्ट कर लिया, उनको अप्रूव कर दिया। और जो 15 सितंबर 2023 की जो जजमेंट थी उसको कलअदम करार दिया। और उसमें ये करार दिया है कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जो इस नैब कवानीन में जो तरामीम की गई थी, उन्होंने बदनीयती से सुप्रीम कोर्ट इसमें आए थे और उन्होंने इसको चैलेंज किया था। और चूँकि कोर्ट का ये भी कहना है कि चूँकि इमरान खान ख़ुद इसके आर्किटेक्ट थे, यानी जब वो अपने दौरे हुकूमत में थे तो उन्होंने भी नैब कवानीन में कुछ तरामीम की थी, तो लिहाजा फिर इसको जो PDM की हुकूमत ने जब नैब कवानीन में तरामीम की तो उसके खिलाफ जब इमरान खान सुप्रीम कोर्ट में आए तो सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है कि इमरान खान बुरी नीयत से आए थे। और
آپ کو ایک اور بھی امپورٹنٹ بات بتاؤں کہ یہ جو اب یہ فیصلہ آیا ہے تو جب یہ 5 رکنی لاجنت بینچ سماعت کر رہا تھا تو اس وقت سابق وزیر اعظم عمران خان کو اڈیالہ جیل سے ویڈیو لنک کے ذریعے بھی عدالت میں اس کو موقع دیا تھا، اس نے بات کی تھی، اور اس میں کچھ جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب نے عمران خان کو کہا تھا کہ آپ جو ہے اس نیب قوانین میں جتنے بھی ترامیم کی گئی ہیں اس میں تو آپ کو بھی فائدہ ہو سکتا ہے۔ تو اس پہ عمران خان نے کہا تھا کہ مجھے ضرور فائدہ ہوگا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ جو کرپشن کی بنیاد پر جنہوں نے کرپشن کے کیسز ختم کیے تھے میں چاہتا ہوں کہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ تو آج جو فیصلہ آیا ہے اب اس سے تو عمران خان جو ہے سپریم کورٹ میں اپنا کیس ہار گئے، لیکن اپنے کیسز میں وہ بری ہو گئے۔ وہ کیسز القادر ٹرسٹ کیس جو ہے 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس ہے، اور پھر توشہ خانہ 2 ریفرنس جو ہے، اب اس سپریم کورٹ کے اس فیصلے کی روشنی میں اب عمران خان جو ہے بہت جلد جیل سے باہر آ جائیں گے، کیونکہ اس فیصلے کے تناسب سے پھر عمران خان جو ہے القادر ٹرسٹ کیس جو کہ تقریباً اختتام پر پہنچ گیا ہے وہ بھی اس سے بری ہو جائیں گے، اور خاص طور پر جو توشہ خانہ کا ریفرنس 2 ہے اس سے بھی عمران خان جو ہے وہ بری ہو جائیں گے۔ تو ایک طرح سے عمران خان تو اس میں ناکام ہوئے کہ انہوں نے کرپشن کے خلاف، یا جن لوگوں نے کرپشن کی تھی یا جو نیب قوانین میں جو ترامیم کی تھی جو چاہتے تھے کہ ان کو جیل بھیجا جائے، عمران خان ان کو جیل تو نہ بھیج سکے لیکن خود ان کو فائدہ ہو جائے گا اور وہ جیل سے باہر آ جائیں گے۔ تو اب میں آپ کو یہ جو آج کی جو ججمنٹ ہے جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے سنائی ہے، یہ ججمنٹ جو ہے ایک میجورٹی ججمنٹ ہے، یعنی 5 کے 5 ججز نے یہ تفصیل جو اکثریتی فیصلہ سنایا ہے، لیکن اس میں جو 2 جج صاحبان ہیں، جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس حسن حسن رضوی، انہوں نے ایک اضافی نوٹ بھی لکھا ہے، اگرچہ انہوں نے فیصلے سے اختلاف نہیں کیا ہے لیکن انہوں نے ایک ایڈیشنل نوٹ لکھا ہے، اور وہ بھی اس کے بعد اس ویڈیو کے بعد دوسری ویڈیو میں تفصیل سے میں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا۔ لیکن آج جو وفاقی حکومت کی جو انٹرا کورٹ اپیلیں جو اس عدالت نے منظور کی ہیں اور کس بنیاد پر منظور کی ہیں، وہ اس کا آخری جو ہے پیراگراف میں آپ کو سناتا ہوں۔ ججمنٹ میں باقاعدہ طور پر چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے آخر میں جو ایک پیراگراف لکھا ہے بڑا معنی خیز، اس میں اس ججمنٹ میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہتے ہیں کہ the constitution has set out the respective roles of the legislature and that of the judiciary, and every care should be taken to ensure that neither encroaches onto the domain of other constitutional institutions, better serve domain of other، یعنی آئین میں باقاعدہ طور پر پارلیمنٹ کے حوالے کے کردار کے حوالے سے کچھ رولز جو کردار جو ہے وہ متعین کی گئے ہیں، تو لہٰذا اس کردار کے حوالے سے یا اس کو تناظر میں رکھتے ہوئے کوئی بھی ادارہ دوسرے ادارے میں جو ہے وہ مداخلت نہیں کر سکتا۔ اور وہ کہتے ہیں کہ constitutional institutions better serve the people when they respect each other، اور انہوں نے کہا کہ جو جتنے بھی آئینی ادارے ہیں وہ اگر ان کی عزت کی جائے، ان کا وقار جو ہے قائم و دائم کیا جائے تو وہ بہتر طریقے سے اپنا رول جو ہے وہ ادا کر سکتے ہیں۔ اور وہ جو ہے انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ the chief justice and judges of the Supreme Court are not the gatekeepers of Parliament، کہ چیف جسٹس اور ججز جو ہے سپریم کورٹ کے وہ پارلیمنٹ کے دروازے کے یا پارلیمنٹ کے گیٹ کے وہ چوکیدار نہیں ہے۔ تو لہٰذا ان تمام وجوہات کی بنا پر پھر سپریم کورٹ آف پاکستان نے آج وفاقی حکومت کی انٹرا کورٹ اپیلوں کو ایکسیپٹ کیا ہے، منظور کیا ہے، اور جو 2023 کا جو فیصلہ ہے 15 سپٹمبر کا، وہ اس کو باقاعدہ کالعدم قرار دیا ہے، یعنی جو نیب قوانین میں جو پی ڈی ایم کی سرکار نے ترامیم کی تھی اس کو بحال کیا ہے۔ تو ایک اور ویڈیو میں دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔